नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। आज हम पढ़ेंगे सूरह आल इमरान के आयत नंबर 120। पीछे अल्लाह ताला ने फरमाया था कि तुम इनको अपना राजदार ना बनाओ और इनसे दोस्ती मत करो। तुम इनसे मोहब्बत करते हो जबकि ये तुमसे मोहब्बत नहीं करते, और इनकी दुश्मनी की कोई वजह नहीं है क्योंकि तुम तमाम किताबों पर ईमान रखते हो, और जब ये आपसे मिलते हैं तो कहते हैं कि हम ईमान लाए, हालांकि ये आपको अपना रसूल नहीं मानते। ये सिर्फ आपको उम्मियों का रसूल मानते थे, और आपके खिलाफ अपने घरों में जब अकेले में होते हैं तो गुस्से से अपनी उंगलियां चबाते हैं। अगर तुम्हें अच्छाई पहुंचती है तो इन्हें बुरा लगता है, और अगर तुम्हें कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो ये इस पर खुश होते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु यानी मोमनो, अगर तुम सब्र करो, तकवा इख्तियार करो तो इन काफरों की, इन मुनाफिकों की चालें तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। बेशक जो ये अमल करते हैं अल्लाह ने इसे घेरे में लिए हुए है। वाइज़ गदौता, और जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें ये वाक़या भी याद दिलाओ जो अभी ही गुजरा है। वाइज़ गदौता, जब तुम सुबह सवेरे निकले मिन अहलिका अपने घर से, तो बवी और मोमिनीना मामूर करने के लिए मोमिनों को मकाइदा लिल किताल जंगी मोर्चों पर। वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह भी आप सल्लम की यानी ये तरतीब, आप सल्लम की ये बातें सुन रहा था और अल्लाह जानता है। यानी अल्लाह फरमाते हैं कि ये चीज़ इन्हें समझाओ, ये मौका इन्हें याद दिलाओ कि अभी ही ये मौका गुजरा है कि ओहद के दिन सुबह सवेरे मुसलमानों को जंगी मोर्चों पर आप सल्लम जब तरतीब देने के लिए गए तो उस वक्त अल्लाह ताला सुन भी रहा था और देख भी रहा था। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आजमाइश कर रहे थे कि कौन से जंग में जाना चाहते हैं और कौन हैं जो जंग से जी चुराना चाहते हैं। तो आप सल्लल्लाहु ने एक मशवरा, एक राय ली कि जंग ओहद मदीने के अंदर लड़ी जाए या मदीने के बाहर। तो जो पुरजोश मोमिन थे उन्होंने कहा बाहर जाकर लड़ी जाए, और लेकिन मुनाफिकीन और कुछ मोमिनों ने कहा कि अंदर रह के लड़ी जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाहर लड़ने को तरजीह दी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आप सल्लम को यानी उस वक्त पता चल गया कि कौन जंग में जाना चाहता है और कौन जी चुराना चाहता है, क्योंकि इसका एक वाक़या पीछे गुजर चुका है। जब अल्लाह ताला ने तालूत और उसके लश्कर को कहा था कि जब तालूत ने कहा था कि अपने लश्कर को कि अल्लाह तुम्हें एक नहर के ज़रिए से आजमाएगा, जो भी इसमें से पी लेगा वो यानी इनके साथ नहीं होगा, और जो नहीं पिएगा तो वो अपने तालूत के साथ होगा, यानी उनका इरादा होगा जिहाद में हिस्सा लेने का। इसी तरह जिनका इरादा नहीं था उन्होंने बहुत सारा पानी पी लिया पेट भर कर, और कुछ ने चुल्लू भर पानी पिया जिनका इरादा था जिहाद करने का। तो इसी तरह यानी अल्लाह के रसूल भी उसी वक्त भांप गए कि किसका इरादा है और किसका नहीं है। अल्लाह फरमाते हैं इज़ हम्मत ताइफतानी, जब हिम्मत हार गए दो गिरोह मिनकुम तुम में से, अन तफशला के बुज़दिली दिखाएं, वल्लाहु वलियुहुमा, अल्लाह उन दोनों का दोस्त है, उनकी मदद करने के लिए तैयार है। व अलल्लाह फलयतवक्कलिल मुमिनून, मोमिनों को तो अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए। अब ये दो गिरोह जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगी लिबास पहनकर वहाँ से रवाना हुए, तो अब ये दो गिरोह कौन थे? ये औस और खजरज के बनु सलमा और बनु हारसा, ये दो गिरोह थे। क्योंकि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकाम शौत पर पहुँचे तो वहाँ अब्दुल्ला बिन उबई अपने 300 साथियों के साथ इसलिए बाहर निकल आया कि मेरा कहना क्यों नहीं माना, मदीने के अंदर क्यों नहीं रह कर जंग लड़ी, तो जब मेरा कहना नहीं माना गया तो हम लोग क्यों अपनी जान गंवाएं। तो वो अपने 300 लोगों को लेकर वापस आ गया। तो इस यानी टाइम मुसलमानों के भी दो गिरोह जो औस और खजरज के बनु हारसा और बनु सलमा थे, ये भी हिम्मत हार गए और वो बुज़दिल होने लगे। तो अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह वल्लाहु वलियुहुमा, अल्लाह उन दोनों का दोस्त है और अल्लाह उनके अंदर मौजूद है। मोमिनों को तो अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए, ना कि इन चीज़ों पर। वलक़द नासरकुमुल्लाहु, अब अल्लाह याद दिला रहा है कि ये बुज़दिली की वजह क्या है। वलक़द नासरकुमुल्लाहु बेबदरियों, और अल्लाह तुम्हारी मदद कर चुका है मकाम बदर में, बदर के मकाम पर, बदर की लड़ाई में। व अंतुम अज़िल्ला, उस वक्त जब तुम बहुत कमज़ोर थे। फ़तकुल्लाह, पस अल्लाह का तकवा इख्तियार करो। लअल्लकुम तशकुरून, शायद कि तुम शुक्र अदा करो। अल्लाह फरमाते हैं जंग बदर में
تم بہت کمزور تھے، اس وقت تو تم نے ہمت نہیں ہاری، اب کیا وجہ ہے ہمت ہارنے کی؟ اس وقت تو 2 گھوڑے 8 شمشیریں، یہ لوگ بدلنے آئے تھے دنیا کی تقدیریں، اس وقت تو آپ لوگوں کو نے بزدلی نہیں دکھائی۔ فتق اللہ، پس اللہ کا تقوی اختیار کرو، لعلکم تشکرون، شاید کہ تم شکر ادا کرو، اللہ سے ڈرو شاید کہ تم شکر ادا کرو۔ اذ تقولوا للمؤمنین، جب تم کہہ رہے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں سے، الن یکفیکم، یعنی اللہ سن رہا تھا اور دیکھ رہا تھا، جانتا ہے کیا کہہ رہے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب تم کہہ رہے تھے مومنوں سے الن یکفیکم، کیا یہ بات تمہارے لیے کافی نہیں ہے، ان یمدکم، کہ مدد کرے کم تمہاری، ربکم تمہارا رب، بثلاثتی، 3,000 ہزار، من الملائکات، فرشتوں کے ذریعے سے، منزلین، جو اس مقصد کے لیے اتارے جائیں گے، یعنی لگاتار جو آتے جائیں گے۔ بلا، ہاں، ان تصبروا، اگر تم صبر کرو گے، وتتقوا، اور تقوی اختیار کرو گے، ویاتوکم من فورہم، اگر یہ دشمن تمہارے اوپر فوراً بھی آ گئے، ھذا یمددکم ربکم، تو فوراً ہی یہ تمہارا رب تمہارے پاس مدد بھیجے گا، بخمساتی آلاف من الملائکات، 5,000 فرشتوں کے ذریعے سے، مصومین، جو نشان زدہ ہوں گے۔ یعنی بالفرض یہ اچانک دشمن بھی آ گئے تو اس وقت بھی تمہاری رب ہی مدد کرے گا 5,000 فرشتوں کے ذریعے سے۔ وما جعلہ اللہ الا بشرا، اللہ نے یہ فرشتوں والی بات نہیں بنائی مگر ایک خوشخبری کے طور پر بنائی، لکم، تمہارے لیے، ولتطمئن، اور تاکہ مطمئن ہو جائیں، قلوبکم، تمہارے دل، بہی، اس خبر سے، تاکہ تمہارے دل ان فرشتوں کی خبر سے مطمئن ہو جائیں۔ ومن نصر، اور نہیں آتی مدد، الا من عند اللہ، مگر اللہ ہی کی طرف سے آتی ہے، العزیز الحکیم، جو زبردست حکمت والا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ تمہیں خوشخبری کے طور پر بتائی ہے، ورنہ مدد تو ہمیشہ اللہ ہی کرتا ہے، تعداد پر تو نہیں۔ مومنوں کو اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے، نہ اپنے ہتھیاروں پر، اور نہ اپنے اوزاروں پر، اور نہ اپنی تعداد پر، بلکہ اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ لِیَقْطَعَ طَرَفًا مِنَ الَّذِینَ، تاکہ اللہ کاٹ دے، طرفًا من الذین، ایک حصہ، من الذین، ان لوگوں کا، کافروا، جو کافر ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ ایک حصہ کاٹ کر مسلمانوں تمہیں دے دے، یعنی کافروں سے ایک حصہ کاٹ کر پھر وہ مسلمانوں میں شامل ہو گیا تھا۔ اب اللہ یعنی بتا رہے ہیں کہ یہ کام اللہ نے کس لیے کیا، تاکہ اللہ کاٹ دے ایک حصہ ان لوگوں کا، کافر، جو کافر ہیں، یعنی کاٹ کر تمہارے حصے میں شامل کر دے، او یکبتہم، یا ان کو ذلیل کر دے، فینقلبوا خائبین، یہ گھروں میں جائیں تو واپس ذلیل و خوار ہو کر جائیں۔ اس معاملے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دل میں ارادہ کیا کہ اللہ تعالیٰ یعنی یا تو انہیں ہمارے حصے میں شامل کرے گا یا انہیں ذلیل و خوار کر کے واپس بھیجے گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دل میں ارادہ کیا کہ کاش یہ سارے ہی مسلمان بن جائیں، سارے ہی مسلمانوں میں شامل ہو جائیں۔ تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دل کی خواہش تھی اس کا یہ جواب دیا، لیس لک من الامر شیء، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا اس معاملے میں کچھ بھی اختیار نہیں ہے۔ او یتوب علیہم، چاہے تو اللہ انہیں معاف کرے، او یعذبہم، چاہے تو انہیں عذاب دے، فإنہم ظالمون، کیونکہ یہ ہیں ظالم، یہ ظلم کر چکے ہیں۔ چاہے تو اللہ قانون اور قاعدے کے مطابق، یعنی آپ کی خواہش سے نہیں، قانون اور قاعدے کے مطابق انہیں عذاب دے یا انہیں معاف کر دے۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو زمینوں میں ہے، یعنی اللہ کا حکم چلتا ہے آسمانوں اور زمینوں میں، یعنی کسی کی خواہش سے کسی کی خواہش پر کوئی چیز نہیں، اللہ ہی کا حکم ہے آسمانوں اور زمینوں میں۔ یغفر لمن یشاء، وہ معاف کر دیتا ہے جس سے چاہتا ہے، ویعذب من یشاء، اور جس سے چاہتا ہے عذاب دیتا ہے، واللہ غفور الرحیم، اور اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی اپنی مرضی ہے، اللہ تعالیٰ جسے چاہے معاف کرے اور جسے چاہے عذاب دے، بے شک سارا کا سارا فیصلہ، سارا کا سارا ٹوٹل اختیار اللہ ہی کے پاس ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔